अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे चंगेज़ खान के बेटों के बारे में। कहा जाता है कि चंगेज़ खान करोड़ों के बाप थे मगर अपने बेटे के नहीं। तो इस पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। आज की वीडियो निहायत ही इंटरेस्टिंग है। उम्मीद करता हूं कि आप इसको मुकम्मल देखेंगे। मेरे चैनल दश्ते जुनून को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली नई वीडियोस के नोटिफिकेशन बर वक्त मिलते रहें। अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। 13वीं सदी ईस्वी के आगाज में शुमाल मगरबी एशिया की चरागाहों से एक ऐसा बागोला उठा जिसने दुनिया की बुनियादों को तहबाला करके रख दिया। चंगेज खान की सफाक दानिश की रथ पर सवार मंगोल मौत और तबाही की बरकरार साबित हुए और देखते ही देखते शहर के बाद शहर, इलाके के बाद इलाका और मुल्क के बाद मुल्क उनके आगे सरनगू होते चले गए। महज चंद अशरों के अंदर अंदर खून की होली खेलते, खोपड़ियों के मीनार खड़े करते, हंसते बसते शहरों की राख उड़ाते चंगेज खान के जर्नैल बीजिंग से मॉस्को तक फैल गई। दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी मुतसिल सल्तनत के मालिक बन गए। अपने अरूज के दौर में मंगोल सल्तनत 3 करोड़ मुरब्बा किलोमीटर पर फैली हुई थी। आज इस इलाके की कुल आबादी 3 अरब नफूस पर मुश्तमिल है। लेकिन चंगेज खान की कामयाबियां सिर्फ मैदान जंग तक महदूद नहीं थीं। एक और मैदान में भी इसके फतवात इतनी ही हैरत अंगेज हैं। चंद बरस पहले एक जेनियाती तहकीक से मालूम हुआ कि साबिक मंगोल सल्तनत की हदूद में रहने वाले 8% के करीब मर्दों की वाई क्रोमोसोम के अंदर एक ऐसा निशान मौजूद है जिससे जाहिर होता है कि वो मंगोल हुक्मरान खानदान से ताल्लुक रखते हैं। इस तहकीक के मुताबिक दुनिया में तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख मर्द या दुनिया के मर्दों की कुल तादाद का 0.5% ऐसे हैं जिनके खून का रिश्ता ऊपर जाकर चंगेज खान से जा मिलता है। पाकिस्तान में यह मखसूस निशान हजारा कबीले के अफराद के DNA में पाया जाता है जो वैसे भी खुद को मंगोल कहते हैं। इसके अलावा मुगल, चुगताई और मिर्जा नामों वाले बाज लोग भी अपने आप को मंगोल नस्ल का बताते हैं। किसी एक शख्स की इतनी औलाद कैसे हो सकती है? जेनियाती तहकीक की अपनी जगह, इस बात की तारीख शवाहिद भी पाए जाते हैं। चंगेज खान ने खुद दर्जनों शादियां की और उनके बेटों की तादाद 200 बताई जाती है। फिर उनमें से कई बेटों ने आगे जाकर हुकूमतें कायम की और साथ ही साथ वसी व अरीज हरम रखे जहां उनकी बड़ी तादाद में बेटे पैदा हुए। मशहूर तारीख दान मल्क अता जवैनी अपनी किताब तारीख जहां खुशाई में चंगेज खान की मौत के सिर्फ 33 साल बाद लिखते हैं, इस वक्त इसके खानदान के 20,000 अफराद ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार रहे हैं। मैं इसके बारे में मजीद कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि ऐसा ना हो इस किताब के क़ारीन इसके मुसन्नफ़ पर मुबालगे का इल्ज़ाम लगा लें और यह कहना शुरू कर दें कि इतने मुख्तर वक्त में एक शख्स की इतनी ज़्यादा औलाद कैसे पैदा हो सकती है। इस मौका पर हमारा सामना तारीख की एक हैरान कुन और अनोखी सितम ज़रीफ़ी से होता है। जब चंगेज खान की उम्र 60 बरस से तजावज़ कर गई तो उन्होंने अपने खैमे में अपनी पहली बीवी और मलका आलिया बोरता खातून के बतन से पैदा होने वाले 4 बेटों जोची, उगदाई, चुगताई और तोली पर मुश्तमिल खसूसी मजलिस बुलवाई जिसमें उनके जानशीन के नाम का फैसला होना था। चंगेज खान ने क्रोलताई का आगाज कुछ यूं किया: अगर मेरे सब बेटे खाकान बनना चाहें और एक दूसरे के मतहत काम करने से इनकार दें तो फिर क्या ये वही बात नहीं होगी जो पुरानी कहानियों के 2 सांपों के बारे में कही जाती है, जिसमें से एक के कई सर और एक दुम और दूसरे का एक सर और कई दुमें थीं। चंगेज खान ने कहानी सुनाई कि जब मुतअद्दिद सिरों वाले सांप को भूख लगती थी और वो शिकार करने के लिए निकलता था तो इसके मुतअद्दिद सर आपस में मुत्तफिक नहीं हो पाते थे कि किस तरफ जाना है। आखिर कई सिरों वाला सांप भूख से मर गया जबकि कई दुमों वाला आराम से जिंदगी गुजारता रहा। इसके बाद खाकान आजम ने अपने सबसे बड़े बेटे जोची खान को बोलने की दावत दी। कट्टर मंगोल हिफ्ज़ मुरातब के मुताबिक पहले बोलने का हक देने का मतलब यह था कि बाकी भाई जोची की औलियत कबूल कर लें। यह वो बात दूसरे नंबर वाले बेटे चुगताई को हजम नहीं हो सकी। वो उठ खड़ा हुआ और अपने बाप को मुखातब करके कहा, क्या इसका मतलब है कि आप जोची को अपना जानशीनी अनायत कर रहे हैं? हम किसी मरकद की नाजायज़ औलाद को अपना सरबराह कैसे मान सकते हैं?
چغتائی کا اشارہ 40 برس پہلے اس واقعے کی طرف تھا جب بورتا خاتون کو چنگیز کے مخالف قبیلے مرکد نے اغوا کر لیا تھا۔ بورتا 1161 میں اولخوند قبیلے میں پیدا ہوئی تھی جو تیموجن کے بورجیگن قبیلے کا حلیف تھا۔ ان دونوں کی بچپن میں منگنی ہو گئی تھی جبکہ شادی اس وقت ہوئی جب بورتا کی عمر 17 اور چنگیز کی عمر 16 برس تھی۔ بورتا کو سمور کی پوستین بطور جہیز دی گئی۔ شادی کے چند ہی دن بعد مرکد قبیلے نے جوڑے کے کیمپ پر دھاوا بول دیا۔ تیموجن اپنے 6 کم عمر بھائیوں اور ماں سمیت فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، تاہم اس کی دلہن پیچھے ہی رہ گئی۔ مرکد اصل میں بورتا ہی کے لیے آئے تھے۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ تیموجن کی ماں ہولین مرکد قبیلے کی اور اسے تیموجن کے باپ نے اغوا کر کے اپنی بیوی بنا لیا تھا۔ مرکد برسوں بعد بھی اس بات کو بھولا نہیں پائے تھے اور اب وہ بورتا کو اٹھا کر ہولین کا بدلہ لینا چاہتے تھے۔ بورتا ایک بیل گاڑی میں چھپ گئی لیکن مرکدوں نے اسے ڈھونڈ نکالا اور گھوڑے پر ڈال کر ساتھ لے گئے۔ تیموجن نے اپنی دلہن کی بازیابی کی کوششیں جاری رکھیں۔ خانہ بدوش مرکد قبیلہ وسطی ایشیا کے ہزاروں میل کے رقبے پر پھیلی چراگاہوں میں جہاں جہاں جاتا تیموجن کچھ فاصلے سے ان کے پیچھے پیچھے ہوتا تھا۔ اس دوران اس نے ادھر ادھر سے ساتھی بھی اکٹھا کرنا شروع کر دیے۔ اس کا ایک قول مشہور ہے کہ مرکدوں نے صرف میرا خیمہ ہی سونا نہیں کیا بلکہ سینہ چیر کر میرا دل بھی نکال لے گئے ہیں۔ بلاکر جب مرکد قبیلہ 400 کلومیٹر دور سائبیریا کی بیکال جھیل کے قریب خیمہ زن ہوا تو تیموجن نے اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ انتہائی ڈرامائی چھاپا مار کر کارروائی میں بورتا کو دشمنوں کے قبضے سے چھڑوا لیا۔ بعض تاریخ دانوں کے مطابق یہ واقعہ چنگیز خان کی زندگی میں بنیادی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ اس واقعے نے انہیں اس راستے پر ڈال دیا جس پر چل کر آگے وہ فاتح عالم بنے۔ تاہم بورتا کو بازیاب کراتے کراتے 8 مہینے گزر چکے تھے۔ بورتا نے واپسی کے کچھ عرصے بعد جوچی کو جنم دیا۔ اس وقت بھی چیمگوئیاں ہوئیں لیکن چنگیز خان نے ہمیشہ جوچی کو اپنا بیٹا ہی تسلیم کیا اور یہی وجہ ہے کہ اب وہ اپنی زندگی کے آخری دور میں اس کو جانشین بنانا چاہتے تھے، لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ 40 برسوں بعد بھی یہی واقعہ ان کے گلے کی ہڈی بن جائے گا اور ان کے اپنے بیٹے ان کے روبرو ان کے بیٹے کی ولدیت کو مشکوک قرار دیں گے۔ چغتائی نے جب جوچی پر الزام دھرا تو جوچی چپ نہ بیٹھ سکا۔ اس نے اٹھ کر چغتائی کو تھپڑ دے مارا اور دونوں بھائی گتھم گتھا ہو گئے۔ درباریوں نے بڑی مشکل سے دونوں کو چھڑوایا۔ چنگیز خان کو اندازہ ہو گیا کہ ان کے مرنے کے بعد تینوں چھوٹے بیٹے کبھی بھی جوچی کو بطور خاقان اعظم قبول نہیں کر سکیں گے اور آپس میں لڑ کر اس کی سلطنت کو پارا پارا کر دیں گے۔ اب چغتائی نے ایک تجویز پیش کی جس کے چھوٹے بھائیوں نے فوری تائید کر دی۔ اس نے بیچ کا راستہ پیش کیا کہ نہ میں نے جوچی بلکہ تیسرے نمبر والے چغتائی کو خاقان بنا دیا جاتے۔ چنگیز خان کو چوٹ تو گہری لگی تھی لیکن کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ انہوں نے کہا دھرتی ماں وسیع ہے اور اس کے دریا اور جھیلیں بے شمار ہیں، ایک دوسرے سے دور دور خیمے نصب کرو اور اپنی اپنی سلطنتوں پر حکومت کرو۔ یہ طریق عجیب و غریب ستم ظریفی ہے کہ آج جس شخص کی اولاد کروڑوں میں بدائی جا رہی ہے اس کے اپنے بیٹوں نے اس کے منہ پر اس کے مقرر کردہ ولی عہد کو اس کا بیٹا ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ اگست 1227 کو آخری سانسیں لیتے وقت شاید چنگیز خان کو سب سے زیادہ دکھ اس بات کا رہا ہوگا۔ نوٹ: یہ تحریر پہلی بار ہماری ویب سائٹ پر 18 اگست 2018 کو شائع کی گئی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ نگہباں۔